खाली बोल अरे वाह ताकि सामने देखे आदमी कैमरा बैठे थे बलि का बकरा तैयार थोड़ा साइड हो गया बलि का बकरा तैयार है। मोहतरम हजरत एक जरूरी ऐलान दिखा लो। दुल्हन का नाम है तरन्नुम परवीन, उनके वालिद बुजुर्गवार का नाम है आली का नाम मोहम्मद सलाहुद्दीन शाह मुल्तानी। किसी निकाह में महर 45,786 रुपया। किसी निकाह के मखसूस गवाह है आली का नाम मोहम्मद आफ्ताब आलम साहब मौजूद। दूसरे मखसूस गवाह है आली जनाब डॉक्टर मोहम्मद मुस्तकीम साहब मौजूद राम मौजूद। खुतबा निकाह पढ़ना सुन्नत है लेकिन सुनना वाजिब है, इसलिए 5 मिनट आप हजार वक्त निकाल देगी ईरान से निकाह के वक्त में गवाहान का और वली का रहना जरूरी है। सलाउद्दीन भाई है जी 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 सलाम। हाँ निकाह हुआ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا